अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसी हैं मेरी प्यारी बहनें। आई होप आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगी, खैर आफियत से होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हैं। अल्लाह ताला के फजलो करम से हम भी खैर आफियत से हैं। तो जी अभी मेरे हस्बैंड जो ना बड़ी मुश्किल से काफ़ी दिन के बाद काबू आए थे, क्योंकि मुझे कुछ काम थे तो मैंने सोचा कि आज तो मैंने इन्हें बिल्कुल भी काबू करना ही करना है। खैर जी सबसे पहले यहाँ पे जहाँ पे मैं कुकिंग की वीडियो बनाती हूँ ना, तो यहाँ पे मुझे एक ये खूंटी सी लगानी थी स्पून्स और इस तरह की चीज़ों के लिए ना। तो वो मैंने इनको सबसे पहले बोला था कि ये करके दें मुझे। बिल्कुल ठीक। और भी काफ़ी सारे थे घर में काफ़ी सारे जो है ना प्रॉब्लम्स थे, बहुत इश्यूज़ थे, तो लेकिन सबसे पहले मेरी प्रायोरिटी थी कि ये मैं करवा लूँ, क्योंकि इसकी मुझे सबसे ज़्यादा जल्दी थी। और क्योंकि ये 1 वीक हो गया था कि ये पड़ा हुआ था, 1 वीक से भी बल्कि ज़्यादा ना। और जी हमारी साथ में तैयारी थी, मैंने अम्मी की तरफ जाना था, तो हमने सोचा कि भई काम कुछ कर लेते हैं, ताकि बाद में ना ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो, ज़्यादा बर्डन ना हो, क्योंकि जब हमने आना है तो रमज़ान स्टार्ट हो चुका होगा, तो फिर बड़ा मुश्किल होता है। रोज़े की हालत में हस्बैंड से कहना या खुद इस तरह की चीज़ें जो है कहना मुश्किल होता है, तो इस वज़ह से ना पहले से ही सारे इस तरह के काम करवा लेने चाहिए। यहाँ पे जी मेरी हेल्पर्स आ चुकी हुई थी, कुछ काम था तो मैंने उन्हें बुलाया था, स्पेशल बुलाया गया था। बहुत ज़्यादा काम था, तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं बुलवा लूँ और इस तरह से सारे काम कर लूँ। और बच्चों की फाइट चल रही थी यहाँ पे। खैर जी हमने सारी पैकिंग शैकिंग कर ली और मैं ना जाते हुए जो व्लॉग है वो नहीं शूट कर सकी, क्योंकि रात का टाइम था। तो रात के टाइम पे भी जो थोड़ा-सा मुश्किल होता है व्लॉग को शूट करना गाड़ी में, तो इस वज़ह से मैंने शूट नहीं किया। खैर जी हम पहुँच चुके हैं अपनी अम्मी के घर, और घर आते ही अगले दिन का ये व्लॉग है, वीडियो मैंने शूट की थी। हम लोग जा रहे हैं बाज़ार, यानी कि मार्केट जा रहे हैं, कुछ शॉपिंग करनी थी, बल्कि बहुत सारी शॉपिंग करनी थी। तो इस शॉपिंग का काम भी जो होते हैं ना, मैं अपनी अम्मी की तरफ आके ही करती हूँ, यहाँ पे आके रखे भी होते हैं। तो इधर जो है जब गाड़ी चाहिए थी, वैसे मैं अब्बू के साथ बाइक पे चली जाती हूँ, लेकिन गाड़ी पे ही जाना पड़ा क्योंकि बहुत सारे काम थे। और एक दिन में मेरे सारे काम नहीं हुए थे, ये 3 दिन लगे थे और सारे काम हुए थे। साथ ही साथ मेरी बेटी भी मौजूद थी, वो भी साथ-साथ। अब मैं कहीं जाऊँ और बेटी ना जाए, तो ये तो मुमकिन ही नहीं है। और अब जी सबसे पहले हमने क्या किया था, मैं गई थी मिट्टी के जो बर्तन होते हैं ना उनकी शॉप पे, मुझे बहुत अच्छे लगते हैं मिट्टी के बर्तन, और यहाँ पे मेरी बेटी फुल एन्जॉय करती हुई जा रही थी। ख़ैर यहाँ पे सबसे पहले मैंने यहाँ पे और भी बर्तन देखे, लेकिन मैंने कहा नहीं, जो चीज़ लेनी है ना तो उसी पे फ़ोकस रखते हैं। तो आपकी बहन यहाँ पे आ गई थी, यहाँ पे कुछ परातें चाहिए थी मिट्टी की, और मैंने ना घर में गमलों के नीचे रखने के लिए कुछ मिट्टी के बर्तन लेने थे, तो वो जो परातें वो यहाँ पे महँगी थी, लिहाज़ा मैंने सोचा कि मैं ना बाद में दूसरी शॉप से ले लूँगी, और वाक़ई दूसरी शॉप से मुझे सस्ती मिल गई थी। थोड़ा-सा डिफ़रेंस था बट था। यहाँ पे स्टील के बर्तन भी थे, सिल्वर के भी थे, प्लास्टिक के भी, लेकिन मैंने कहा बहन अपने दिल पे काबू रखो, क्योंकि जो है ना जो चीज़ ज़रूरी है वही लेनी है, और मैं ऐसे ही करती हूँ, ज़रूरी चीज़ होती है वही लेती हूँ, उसके अलावा मेरी कोशिश होती है कि ना लूँ। और बेटी की यहाँ पे फुल ज़िद आ गई हुई थी। बच्चे शॉप पे जाते हैं तो कोई चीज़ कलरफुल देखे तो उन्हें लगता है कि जी ये चीज़ तो हमारे लिए ही बनी है। ख़ैर जी उसको बड़ी मुश्किल से मैंने टाला था, और यहाँ पे ये वाली चीज़ें हैं जो मैंने फाइनल की थी। और भी चीज़ें थी, मैं इंशाअल्लाह ताला जब घर जाऊँगी ना फिर मैं आपको सारी शॉपिंग दिखाऊँगी कि जी ये चीज़ें मैंने ले ली हैं। तो मैंने इंशाल्लाह डिटेल में आपको दिखाना है, क्योंकि बहुत सी चीज़ें हम यहाँ पे नहीं शूट कर सके थे, इसलिए मैंने सोचा कि जब मैं घर जाऊँगी तो मैं आप लोगों को इंशाल्लाह दिखाऊँगी, जब मैं अम्मी के घर से वापस जाऊँगी। इधर मुझे अपनी बेटी के लिए जूता लेना था, तो वो मैं देख रही थी कि कहाँ क्या लूँ, क्या करूँ, क्या नहीं करूँ? और इधर इसको ये पसंद आ गया था ना, क्योंकि जो पिंक कलर होता है या पीच कलर, इस तरह के कलर्स जो लड़कियों को बड़ा अट्रैक्ट करते हैं। इसने कहा कि भई मैंने यही जूता लेना है। खैर बड़ी मुश्किल से टाल-मटोल करके इसने ये वाला जूता पसंद किया था। तो ये जूता मुझे पसंद नहीं था, बट ये है कि जब बेटी कह दे फिर इसकी ज़िद होती, फिर यही करना पड़ता है। ये तो हो ही नहीं सकता कि हम वो चीज़ ना लें जो बच्ची कह रही है। लिहाज़ा वही जो वाला जूता मैंने फाइनल किया था, और हम लोग आ गए थे। इसको बंद जूते की एक ज़रूरत थी, तो मैंने सोचा कि ले लेते हैं ना। जो जूता मुझे पसंद आया था वो साइज़ नहीं था, और जो साइज़ था वो इसको पसंद था लेकिन मुझे नहीं पसंद था, बट बच्चों के आगे हार माननी पड़ती है। इसलिए फिर मैंने यहाँ पे यही जूता लिया था जो इसको पसंद था। दूसरा वाला भी ये कह रही थी, लेकिन वो इतना कोई बिल्कुल भी अच्छा नहीं था, तो इस वज़ह से मैंने वो फिर नहीं लिया। मैंने कहा भई
یہی جوتا لے دیتی ہوں، اسی میں عافیت ہے۔ اس کے بعد جی ہم لوگ اور بھی شاپس پہ گئے تھے، بٹ میری بیٹی جو ہے نا وہ تھوڑی سی تنگ ہو رہی تھی، ڈسٹرب ہو رہی تھی، تو اس وجہ سے ہم لوگ گھر پہ آ گئے تھے۔ تو پھر میں نیکسٹ ڈے گئی تھی، اور نیکسٹ ڈے میں نے باقی کی چیزیں لی تھی، اور یہاں پہ میری بیٹی سے مستی کرتے کرتے جا رہی تھی۔ بچوں کی اپنی ایک دنیا ہوتی ہے، اور بچے اپنی دنیا سے باہر نہیں آتے، اور آنے بھی نہیں دینا چاہیے بچوں کو، ان کی دنیا میں مگن رہنے دینا چاہیے، جو مجھے لگتا ہے۔ اچھا جی، باٹا سے ہم لوگوں نے چیزیں لینی چھوڑ دی ہیں۔ میں جس بھی برانڈ پہ جاتی ہوں کوشش کرتی ہوں پاکستانی ہو یا پھر مسلمز کی ہو۔ اس کی ریزن کیا ہے وہ میں نے بتا دیا ہوا ہے، اور پھر بھی ہم لوگ اس ریزن کے باوجود بھی ہم لوگ اس طرح سے کریں، وہاں کی چیزیں بائی کریں، تو پھر نا ہم لوگوں سے زیادہ کوئی مردہ دل کا ہے ہی نہیں۔ لہٰذا میں ٹرائی کرتی ہوں کہ میں ہمیشہ اپنے ملک یا پھر مسلم کنٹریز کی چیز لوں۔ اس کے بعد جی ہم لوگ آگے تھے، یہ نیکسٹ ڈے کا نا ولاگ تھا۔ لوہے کی مجھے کچھ چیزیں لینی تھی، وہ میں نے لی تھی۔ ایک یہ لوہے کا چمچہ تھا پکوڑے نکالنے کے لیے، اور ساتھ ہی میں نے جالی بھی لی تھی، کیونکہ جو میرا مین چینل ہے وہاں پہ مجھے اس کی ضرورت ہے۔ وہاں پہ میں نے انشاءاللہ پکوڑوں وغیرہ کی ریسیپیز دینی ہے، تو میں کہہ رہی تھی صحیح پروفیشنل طریقے سے دینی چاہیے۔ ہم آ چکے ہیں اب جی کیک کی شاپ پہ، یعنی کہ بیکری پہ۔ یہاں پہ میں نے کیک لیا تھا بیٹی کے، کیونکہ بہت زیادہ شوق سے کھاتی ہے، تو اس وجہ سے نا میں نے اسے کیک لے دیا۔ لیکن میں نے یہ سوچا تھا کہ 1 ویک تک نکل جائے گا، بٹ یہ 1 ویک نہیں نکلا، بلکہ اگلی جو دن صبح جب میں اٹھی، میں اس کے لیے ڈھونڈ رہی تھی فریج میں، تو پتا چلا کہ سارا کیک فنش ہو چکا ہے۔ یہاں پہ مجھے اتنا دکھ ہو رہا تھا کہ کوئی پاکستانی پروڈکٹ یہاں پہ نہیں تھی، جو کرسپ تھے یا چپس جنہیں کہتے ہیں، یہ کوئی بھی نہیں تھے۔ سپر کرسپ والوں کے نہیں تھے، وہی لیز اور کرکرے اور اس طرح کے تھے، سلانٹی بھی نہیں تھے۔ بڑا دکھ ہوا تھا، بٹ یہ ہے کہ میں نے پھر اپنی بیٹی کو ایگری کر لیا تھا۔ میں نے وہ چیز لے کے دی تھی جو پاکستانی تھی، تو میں نے اس کو پاپ کارن تھے، ہاں پاپ کارن تھے، وہ میں نے لے دیے تھے۔ خیر جی کیک لیا ہم نے، یہاں پہ میں نے چکن رولز لیے جو میرے بہت زیادہ فیوریٹ ہیں، ساتھ میں ہم نے پاپ کارنز لیے تھے الپینو فلیور میں، اور بالونز لیے، اور اس کے بعد ہم لوگ آ چکے تھے گھر، بل بنایا۔ نہیں نہیں، گھر نہیں آئے تھے، بلکہ ہم لوگ اس کے بعد گئے تھے اگلی شاپ پہ۔ میں وہاں پہ نا بیٹی کو نہیں اندر لے کے گئی تھی، کیونکہ یہ اگر اندر جاتے تو بہت بڑا تماشا ہو جانا تھا۔ یہ میں نے بیٹی کے لیے لیا تھا، اس کے کھیلنے کے لیے یہ ٹیڈی لیا تھا، تو یہ جو ہے نا یہ میری بیٹی کو بڑا پسند آیا تھا۔ بچوں کو پسند آ جاتی ہیں چیزیں، مجھے لگتا ہے کہ بچے اتنی ضد نہیں کرتے۔ ہاں یہ ہے کہ شاپ کے اندر بچے کو بالکل بھی نہیں لے کے جانا چاہیے، کیونکہ بچے جب شاپ کے اندر جاتے ہیں تو پھر ان کی ضد ہوتی ہے کہ بھئی یہ چیز لینی ہے، یہ لینی ہے، یہ لینی ہی لینی ہے۔ تو جو میرے جیسے پیرنٹس ہوتے ہیں نا، وہ کہتے ہیں کہ بھئی اب اپنا جو ہے نا خون بھی دے کے، اپنی جان بھی دے کے بچے کے لیے چیز لے لی جائے۔ خیر جی یہاں پہ میں نے وہ والا ٹیڈی فائنل کیا تھا، اس کے بعد ہم لوگ آئے گئے تھے گھر، اور گھر واپسی پہ اتنا کوئی خوبصورت یہ سین تھا، نہیں کوڑے کے علاوہ۔ خیر جی یہاں پہ یہ بڑا خوبصورت سے سین تھا، یہ جو ہے خدایا مغرب ہونے والی تھی، اور یہ جو سین تھا یہ تو دل لے جانے والا سین تھا۔ مجھے اس طرح کے سینز جو نیچرل چیزیں ہوتی ہیں، لائک ماؤنٹینز ہوتی ہیں، ریورز ہوتے ہیں، سمندر وغیرہ، اس طرح کی جو سین ہوتے ہیں نا، یا پھر سن رائز کا سین، اس طرح کی چیزیں بہت زیادہ اٹریکٹ کرتی ہیں۔ آپ کو کیسی لگتی ہیں آپ نے مجھے ضرور بتانا ہے۔ خیر جی یہ تھا میرا آج کا ولاگ۔ آپ کو میرا آج کا ولاگ کیسا لگا ہے میری بہنوں نے مجھے ضرور بتانا ہے۔ زیادہ سے زیادہ لائک کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لینا ہے۔ ہم ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اور ہاں اللہ تعالیٰ آپ کو ہر دکھ، ہر پریشانی، ہر مصیبت اور ہر آفت سے دور رکھے۔ ہمیں بھی آپ اپنی دعاؤں میں ڈھیر سارا یاد رکھیں۔